नाज़रीन, शायद तब्दीली का मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मौजूदा हुकूमत के लिए हर एस्टैब्लिश्ड इंस्टीट्यूशन को तोड़कर उसकी जगह एक नया इंस्टीट्यूशन बनाना है। हमने देखा कि लोगों के एहतजाज के बावजूद, स्टेक होल्डर्स के एहतजाज के बावजूद पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल को एक सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए डिसॉल्व किया गया और पाकिस्तान मेडिकल कमीशन का क़याम अमल में लाया गया। इस पाकिस्तान मेडिकल कमीशन ने कायम होते ही बहुत सारे मुतनाज़े फैसले किए, जिनमें एक अहम फैसला नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम का इनेकाद था। यानी एक जो मेडिकल का स्टूडेंट 5 साल यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस के हर प्रॉफ का एग्जाम देकर मेहनत से उसे पास करेगा, उसको हाउस जॉब से पहले नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम दोबारा पास करना होगा। यानी इसका मतलब यह हुआ कि नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम का इनेकाद करने वालों को यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस पर या दीगर जो एग्जाम टेकिंग बॉडीज हैं उनके ऊपर एतमाद नहीं है। हालांकि ये तमाम जो बॉडीज हैं प्रोफेशनली सर्टिफाइड हैं। इसी तरह पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट मेडिकल एंड डेंटल इंस्टीट्यूशन ने जनरल एडमिशन रेगुलेशन 2021 को भी यकसर मुस्तरद कर दिया है और हुकूमत को धमकी दी है कि अगर परफॉर्मा समेत दीगर जो तमाम शराइत है उन्हें खत्म ना किया गया तो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की तालाबंदी की जाएगी। सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में इतनी सीट नहीं होती कि वो हर मेडिकल स्टूडेंट का डॉक्टर बनने का ख्वाब पूरा कर सकें। ये प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस, ये प्राइवेट डेंटल कॉलेजेस मैदान अमल में आते हैं, लोगों को एक मुनासिब पैसों के ऊपर एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं और पाकिस्तान के अंदर पहले ही डॉक्टर्स की कमी है, उस कमी को पूरा करने के लिए अपना कलीदी किरदार अदा करते हैं। अगर पामी की जानिब से इस एडमिशन रेगुलेशन को मुस्तरद किया गया है तो पाकिस्तान मेडिकल कमीशन को इसके ऊपर संजीदगी से सोचने की जरूरत है। इस हवाले से आज के हम प्रोग्राम में बात करेंगे, लेकिन मुझे यहां पर एक ब्रेक लेनी है और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो मैं अपने स्टूडियो गेस्ट का तारुफ आपसे करवाऊंगा। स्टे विद अस। वेलकम। एक नाज़रीन, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे पामी के एहतजाज के ऊपर, पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के एक तरफा फैसलों के ऊपर। मेरे साथ स्टूडियोज में इस वक्त मौजूद हैं मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मलिक साहब, सेक्रेटरी जनरल हैं पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के, हमारे उस्ताद हैं। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। मोहतरम मियां नवीद साहब हमारे साथ मौजूद है, डिप्टी ब्यूरो चीफ हैं लाहौर रंग के। नवीद, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। और मोहतरम डॉक्टर सलमान हसीब हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन है ग्रैंड हेल्थ अलायंस के। मियां नवीद, मैं आपसे गुफ्तगू आगाज करूंगा। कौन कौन से ऐसे फैसले हैं पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के जिनके ऊपर पामी को एतराज है, जिन्हें पामी की जानिब से मुस्तरद किया गया है? अवैस भाई, पामी के अलावा जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, तकरीबन इस वक्त जो है वो 2 स्टेक होल्डर्स मेरे साथ बैठे हुए हैं, प्रोफेसर शाहिद मलिक साहब और डॉक्टर सलमान हसीब साहब। ये भी मैं समझता हूँ स्टेक होल्डर और जो रीढ़ की हड्डी जो महकमे के होते हैं और एक शोबे के होते हैं, ये दोनों स्टेक होल्डर हैं। उसके साथ जो है वो PMA ने भी भरपूर तरीके से इसकी मजम्मत की है, NLE की, और पामी ने तो बिल्कुल जो है वो इसको बाईकाट का ऐलान कर दिया, PMC का, NLE का और दीगर जितने भी उनके जो है वो रेगुलेशन है बनाए उसको मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। पामी के चेयरमैन की जानब से बाकायदा तौर पर जो इस हवाले से प्रेस रिलीज जारी कर दी गई और कल एक बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस लाहौर में होने जा रही है जिसमें जो है वो बड़े ऐलानात इस हवाले से होंगे। एक बड़ी जो है वो स्टेक होल्डर्स के हवाले से बड़ी एक आप कह सकते हैं कि इसको बगावत का ऐलान कर दिया गया इसके खिलाफ। बल्कि मैं एक आपके प्रोग्राम में क्या थे आपके प्रोग्राम में सिर्फ एक मैं आपको खबर और दे दूं कि CPSP का कल एक 400 फेलोज के ऊपर एक इजलास हुआ है और उसकी अंदरूनी कहानी ये है कि उन्होंने भरपूर तरीके से अपने इख्तियारात इस्तेमाल करने का वहां पर फैसला किया है और जो उनको खत लिखा गया कि जी आप इस हवाले से जो है वो उनके जो प्रोग्राम्स रोकने के हवाले से PMC उन्होंने वो भी जो है वो मेरे एक हिसाब से इस वक्त पामी के साथ, PMA के साथ, डॉक्टर्स के साथ, स्टूडेंट्स के साथ वो भी खड़े हो चुके हैं। अच्छा, तो फैसला ये थे कि NLE आ चुका था, NLE को मुकम्मल तौर पर जो है डॉक्टर्स की बड़ा जो मेन नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम है जो MBBS पास करने वाले तमाम ग्रेजुएट्स को पाकिस्तान के अपीयर होना पड़ेगा। तो MBBS का इम्तिहान लेना बंद कर दें सर। ऑलरेडी वैसे भाई MBBS पहले UHS एक डॉक्टर बेचारा पहले इंट्री टेस्ट, पहले FSC में अच्छे मार्क्स, मैट्रिक में अच्छे मार्क्स, फिर इंट्री टेस्ट, फिर उसके बाद MBBS इंतहाई मुश्किल UHS का
وہ ڈاکٹر صاحبان بھی آپ کو بتائیں گے جو یہاں پر بیٹھے ہیں. اس کے بعد پھر ایک آپ نے پھر اس میں سٹیپ 1 سٹیپ 2 اور پاسنگ مارکس 70%. سر یہ بہت مشکل اور کام یہ ہے. صرف اور صرف پیسے اکٹھے کرنے کے لیے بالکل کیا گیا بالکل ہے. بہت مشکل کام ہے. اور یہ میرا خیال ہے کہ شعبہ تعلیم کو برباد کرنے کے حوالے سے ایک ایڈوکیٹ جو ایک وکیل ہے اور اس کو جو ہے وہ وہاں پر لگایا گیا ہے. یہ ایڈمیشن ریگولیشن 2021 کیا ہے نوید؟ سر یہ بھی ایک جس کو مکمل طور پر اس مسترد کر دیا ہے پرائیویٹ میڈیکل کالجز نے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اگر NLE ایگزام ویسے بھائی آتا ہے نا تو آپ کا ریونیو بھی باہر جائے گا. یہ پاکستان میں رہنے کی بجائے دیکھیں آپ جب آپ نے NLE دینا ہے, ایک جو پاکستان میں امتحان کر رہا ہے دے رہا ہے, اور جو ایک فرق تو کوئی نہیں ہے, فرق صرف یہ ہے کہ وہاں پہ کم پیسے لگیں گے, یہاں پہ زیادہ پیسے لگیں گے. اور کوالٹی ایجوکیشن آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی آج بھی جو ہے وہ اس کے میڈیکل ایجوکیشن کے اندر جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ ٹھیک ہے. اور جو ریگولیشن کے حوالے سے آپ نے پوچھا ہے کہ وہ ریگولیشن جو ہے وہ تمام تر جتنے بھی ریگولیشن ایڈمیشن پالیسی کے حوالے سے بنائے تھے نا, وہ ایک سندھ میں جو ہے وہ بڑا ایک مسئلہ درپیش آ رہا ہے, تو اس کو پامی نے مکمل طور پر ریجیکٹ کیا ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر شاہد ملک کی ساری گفتگو آپ بھی سن رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ ایٹ دا فرسٹ پلیس پاکستان میڈیکل کمیشن کا قیام PMDC کو ڈیزالو کر کے یہ صرف اور صرف کیا بغض معاویہ میں یہ اقدام اٹھایا گیا تھا, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ PMC کے سٹیک ہولڈرز کو اعتماد بھی لیے بغیر جو فیصلے ہیں وہ کیا اثر ڈال رہے ہیں میڈیکل پروفیشن پر؟ ڈاکٹر صاحب اویس میں آپ کے سامنے آج ایک فیکٹ ڈسکلوز کرنا چاہتا ہوں. 2018 کے اندر یہ جو آپ کے اس وقت فیڈرل منسٹر ہیلتھ ہیں, ان سے میری ایک میٹنگ ہوئی تھی. دے کیم ود دی آئیڈیا کہ ہم یہ قانون یہ PMC بنانے جا رہے ہیں. آپ ڈاکٹر فیصل سلطان کی بات کر رہا ہوں. میں آئی واز سٹنگ ود مائی ہول کیبنٹ. میں نے ان سے کوشچن کیا تھا کہ آپ لے کے آئے فلیکشنل رپورٹ امریکہ کی, اور اس کی بجائے آپ یہ کر رہے ہیں, مجھے بتائیں کہ کسی پروفیشنل کے اوپر کونسل ہوتی ہے, کمیشن نہیں ہوتے. کٹ پیسٹ لے کے آ کے آپ نے ایگزام کی بات کی, میں آپ کو 2 باتیں کرنا چاہتا ہوں. ایک ہے انٹری ایگزام, ایک ہے ایگزٹ ایگزام. انٹری ایگزام کو انہوں نے نام دیا ہوا ہے MD CAT کا. وہ تو چلے پرانا قصہ ہے. 12 ارب روپے کا 12 بلین روپے کا بزنس ہوتا ہے ہر سال. اس کے اکیڈمیوں کے اندر داخلے کی تیاری کا والدین کی جیب کو ڈاکہ پڑتا ہے. ہم نے اس وقت بھی کہا کہ وہ ایگزام ڈسٹرسٹ ہے آپ کے 4 سال کے سٹرکچرڈ ایگزام کے اوپر, میٹرک اور FSC کے اوپر, جس کے اندر 83 بکس ہوتی ہیں, 110 ایگزامینرز ہوتے ہیں, اور کنٹیکٹ آور 4 سال. یہ اس کو ڈسٹرسٹ ہے. آپ اس کو بند کر دیجئے, سیدھا یہ 50 نمبر کا یہ تک خزارہ جو بنا دیا MD CAT یہ لے لیجئے. کچھ نہیں کیا گیا, کچھ نہیں کیا. یہ وہی کرتے ہیں 2 گھنٹے کا ٹیسٹ. اب کیا فلسفہ لے کے آئے ہیں, یہ ہے ایگزٹ ایگزام. ایگزٹ ایگزام کو نام دیا ہے نیشنل لائسنسنگ ایگزام کا. یہ کاپی پیسٹ کیا ہے اس ٹولے نے USMLE کے نام کے اوپر. ابھی آپ نے ابھی ڈیٹیل بتائی تھی, تو میں ویسے آپ کو انفارم کرنا چاہتا ہوں. USMLE ایگزام کے اندر پروفیشنل ایگزام نہیں ہوتے. یہاں پر آپ 5 پروفیشنل ایگزام لیتے ہیں یونیورسٹیوں کے, اور 5 ایگزام کے بعد آپ اس کو ہاؤس آف کرتے ہیں. ہاؤس آف از آلسو لیکن ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بات بتائیے گا کہ جہاں تک مجھے میرا ناقص علم ہے, مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس میڈیکل لائسنسنگ ایگزامینیشن صرف اور صرف فورن میڈیکل گریجویٹس کے اوپر اپلائی ہوتا ہے. امریکن لینڈ کے اندر جو میڈیکل انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے گریجویٹس تو USMLE نہیں دیتے نا. بالکل ٹھیک کہتے ہیں آپ. تو اسی طرح پاکستان کے جو میڈیکل گریجویٹس ہیں وہ NLE کیوں دیں؟ میں یہی تو کہہ وہی بات کرنے لگا تھا کہ جب آپ انٹری ٹیسٹ سے لے کے تو آپ سٹرکچرڈ پورا ایک ایگزام کا پورا ڈیٹا ان کے پاس جاتا ہے. PMDC ان کے پاس رجسٹر ہوتی ہے, کالج گورنمنٹ کے, کالج کی مانیٹرنگ ان کی, ٹیمیں ان کی. تو یہ NLE کیا ہے؟ صرف NLE کا مسئلہ نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں پاکستان میڈیکل کمیشن ایک انتہائی ناقص, ناقابل عمل اور ناقابل فہم قانون ہے. میں کہتا ہوں کس طرح. آپ بتائیں اس کے 3 کمپوننٹ ہیں. ایک ہے اتھارٹی, ایک ہے بورڈ, اور ایک ہے کونسل. اور تینوں کے ایک ان کا سیکٹری ہے جو وفاقی سیکٹری ہیلتھ ہے. کمیشن تو کہیں ہے ہی نہیں. کمیشن کا تو آفس ہی کوئی نہیں. نام غلط ہے, سٹرکچر غلط ہے,
اور جس طریقے سے کام کر رہے ہیں یہ صرف ڈاکٹروں کو ذلیل کرنے کی بات ہے. کہتے ہیں تنگ آمد بجنگ آمد. ڈاکٹر برادری کو اتنا ذلیل کیا ہے اس قانون سازی نے. ابھی آپ نے بہت اچھی بات کی تھی کہ یہ ایک ادارہ توڑ کے نیا ادارہ بنانا, اس میں ہے کیا؟ یہ سفید ہاتھی ہے, اس کے اندر لمبی تنہائیں ہیں. مجھے بتائیں بار کونسل کے الیکشن ہوتے ہیں, بار کونسل کے اندر کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہوا ہے ان کا باڈی کے اندر؟ نہیں بیٹھا ہوا نا. یہاں وکیل وائس پریزیڈنٹ ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے ذرا 2 منٹ دیجیے گا, میں ڈاکٹر سلمان حسیب کو بھی شامل گفتگو کر لوں. ڈاکٹر صاحب مجھے آپ بتائیے گا کہ بینگ چیئرمین گرینڈ ہیلتھ الائنس, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان میڈیکل کمیشن سے سب کو شکایات ہیں, آپ کو بھی ہیں؟ اچھا, سب سے پہلے میں واضح کر دوں کہ پی ایم سی سے اور این ایل ای سے جو ایشو ہے وہ صرف اور صرف ڈاکٹرز کو ہے, گرینڈ ہیلتھ الائنس کا ایشو نہیں ہے, یہ وائی ڈی اے کا بہرحال ایشو ہے. ٹھیک ہے. اور اس میں میرا خیال ہے ملک صاحب نے اور میاں صاحب نے بڑی شاندار بات کی ہے. میرا خیال ہے میں اس سے آگے آئی ول موو فارورڈ کہ آگے کیا ہونا چاہیے. وہ بچے جنہوں نے پی ایم ڈی سی کے قوانین کے تحت ایڈمیشن لیا تھا, جنہوں نے ایڈمیشن لیتے وقت جن کو جو کوریکولم دیا گیا تھا, جو اسکیجول دیا گیا تھا, وہ صرف 5 ایگزامز کا تھا. شاید ملک صاحب جو بات کہہ رہے تھے ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسٹیٹس ایگزام سے پہلے وہاں پہ لوکلی سالانہ ایگزامز اس طرح یونیورسٹیز کے تحت نہیں ہوتے, وہاں پہ لوگوں کو فیل ہونے پر ڈیٹینشنز کا سامنا نہیں کرنا پڑتا. وہاں پر آپ کا سال مطلب یو ایس ایم ایل ای سے پہلے آپ کے سال ضائع نہیں ہوتے. یہ پنجاب میں اسپیشلی آپ دیکھیں کہ اگر آپ ایک دفعہ فیل ہو جاتے ہیں آپ کا پورا سال ضائع ہو جاتا ہے. اور اس کے اوپر وی آر آلریڈی پیئنگ دا کاسٹ آف ڈیٹینشنز ٹو ریچ ٹو MBBS. تو ہمیں اس کے اوپر NLE اگر لگا رہے ہیں اور پھر یہ سال میں 2 دفعہ ہوگا, ایک دفعہ بچے فیل ہو جائیں گے, پھر وہ 6 مہینے ویٹ کریں گے, پھر اگلے کا ایگزام 6 مہینے بعد اپیئر ہوں گے. تو اسپیشلی وہ بچے جنہوں نے حلف نامہ دیا ہوا ہے, جن کا آپ نے ایفیڈیوٹ لیا ہوا ہے کہ دے آر ٹیکنگ ایڈمیشن آن دا رولز آف PMDC آرڈیننس 1962, آپ ان سے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ PMDC ڈیزالو ہوگی نا. میں اب اس وقت لیگلی آپ سے بات ہاں میں یہ بات کہتا ہوں, لیکن جو چیزیں ان کو PMDC سے وراثت میں ملی ہیں, یہ بچے PMDC کے انڈکٹڈ شدہ ہیں, ان کے اوپر نیا قانون ریٹروسپیکٹیولی آپ کو نہیں لگانا چاہیے. مجھے یہ بتائیے گا کہ جو نئے اسٹوڈنٹس ایڈمیشن لیں گے PMC کے رولز اینڈ ریگولیشنز کے تحت, ان پر آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے کہ اگر NLE لاگو کیا جائے؟ نہیں دیکھیں, آئیڈیلی تو یہ ہے ہی ناانصافی. یہ میاں صاحب نے ایک بڑی شاندار بات کی ہے کہ یہ تو آپ اپنے ملک کے ادارے تباہ کرنے کی طرف جا رہے ہیں. آپ کو اگر چائنا میں وہی MBBS ہوگا 3 لاکھ میں, 4 لاکھ میں, 6 لاکھ روپے میں, تو وائی وڈ پیپل ٹیک ایڈمیشن ان پاکستان؟ آپ کا سارا ریونیو چائنا شفٹ ہو جائے گا. جب آپ نے سارے کا سارا نظام ہی برابر کر دینا ہے تو آپ کا ایک بڑا چنک جو ہے وہ ادھر کے پرائیویٹ میڈیکل کالجز, اور 1 بلین روپیز کی انڈسٹری ہے, اور یہ آپ کے قوانین کے تحت لگی ہوئی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ جو پامی کا بھی ایک ریزرویشن ہے, یہ بڑا اسٹرانگ ریزرویشن ہے. اور اسی طرح CPSP نے اگر میٹنگ کی ہے تو یہ بہت دیر کر دی, مہربان آتے آتے. شکر ہے انہوں نے کوئی ایک بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے. میرے ان سے اپیل بھی ہے اور مطالبہ بھی ہے, کیونکہ ہم ان کے فیلوز بھی ہیں, ہم ان کے ٹرینیز بھی ہیں. یہ وقت ہے کہ CPSP ہو یا میڈیکل کالجز کے پرنسپلز ہوں یا وائس چانسلرز ہوں, یا ہم نے ابھی ایک پرائیویٹ اور میڈیکل جو کالجز کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے اوپر ایک پیرنٹ ایسوسیشن بنا رہے ہیں, وہ ہوں. ان سب کو یکجا ہو کے ایک بڑی تحریک کا اعلان کرنا چاہیے. اور PMC جس کے اوپر ویسے ڈاکٹروں کی توہین کی گئی ہے, تضحیق کی گئی ہے, ایک وکیل کو ہمارے اوپر آفیسر بنا کے لگا دیا گیا ہے, تو یہ وقت آ گیا کہ ان سب کو آفس سے اٹھا کے باہر مارا جائے اور PMDC کو ریسٹور کیا جائے, یا پھر ایک الیکٹڈ باڈی لے کے. مجھے یہ بتائیے گا کہ ان اقدامات کو کیا کورٹ میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا؟ ویسے میں کورٹ میں بھی میرے حال چیلنج کیا جا سکتا ہے, لیکن میں کافی عرصے سے جو ہے وہ ڈاکٹر سلمان صاحب یا ڈاکٹر شاہد ملک صاحب, دیکھیں سر PMC جو PMDC تھی پہلے, اس ریگولیٹ باڈی کے اوپر تو ریگولیٹری باڈی کے اوپر تو حق ان لوگوں کا ہے. کیوں نہیں الیکشن کرا کے یہاں پر جو ریل سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو کیوں نہیں لایا جاتا؟ ہر دفعہ کوئی نہ کوئی کمیشن بنا کے کو قبول نہیں ہے نا, مسلط کر دیا جاتا ہے, ان کی حکمرانی مسلط کر دیا جاتا ہے. اور جو آپ نے پوچھا ہے کہ کورٹ میں, اور کورٹ میں بھی میرا جو کچھ ایسوسیشن جس کو چیلنج کرنے جا رہی ہیں, لیکن یہ کورٹ میں بھی کورٹ کا بھی راستہ اختیار کریں گے. ظاہر ہے یہ حکومت اتنی جلدی ان کی بات سننے والی تو نہیں ہے. اس کے لیے تو میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے اپنی جرنلزم کی تاریخ میں کہ PMA باہر نکل چکی ہے. PMA اس وقت پریس کلب کے باہر سڑک کہہ سکتے ہیں آپ نا, سڑکوں پر. حالانکہ PMA ہمیشہ جو ہے وہ ان کا ہوتا ہے کہ بڑے دھیمے انداز سے یہ پریس کانفرنس کر کے اور حکومت کو سمجھاتے ہیں, چونکہ یہ ان کا یہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے. جب بھی ہم ان سے کہتے ہیں تو یہ یہی کہتے ہیں کہ جی ہم سڑکوں پر آنے والے
نہیں, हमने तो ये तरीके. लेकिन इस मामले के ऊपर तो पीएम में खुद जो है वो प्रेस क्लब के बाहर सरापा एहतजाज और सड़कों पर आ चुके हैं ये सारे सीनियर प्रोफेसर. डॉक्टर शाहिद मलिक, लोग कर्जा लेकर अपने बच्चों को कॉलेज में पढ़ने के लिए भेजते हैं, उनके बहुत सारे ख्वाब वाबस्ता होते हैं कि ये जब पढ़ लिख के कुछ बन जाएंगे तो हमारे काम आएंगे, तो बजाय उसके कि आप उनका सफ़र आसान करें, आप उनके सफ़र को मज़ीद मुश्किल कर रहे हैं. आपने पूरी दुनिया में मेडिकल इंस्टीट्यूशंस देखे हैं डॉक्टर साहब, क्या वाकई जो इस NLE है और जो दीगर रेगुलेशंस है पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जिन्हें पामी ने मुस्तरद किया है, क्या इनसे जो एंड प्रोडक्ट है एक मेडिकल ग्रेजुएट है वो ज़्यादा बेहतर होगा आज की प्रोडक्ट से डॉक्टर साहब? अवैस, जो प्रोडक्ट इससे निकलेगा ना, ही विल बी अ मेंटली सिक डॉक्टर, क्योंकि इन्होंने निजाम इतना गंदा कर दिया है. बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते मैं बिल्कुल कह रहा हूं, मैं चैलेंज करता हूं इनको, इनके पूरा जो पीएमसी का टोला है, पूरा मैं टोला लफ्ज यूज कर रहा हूं इनके लिए. ये मेरे साथ बैठे डिबेट के लिए. मैं प्रोफेसर हूं. अब मैं आपसे एक मिसाल रखना चाहता हूं. पीएमसी के वक्ती कानून के तहत इनका मेडिकल कॉलेज के साथ कोई ताल्लुक नहीं है. ये कहते हैं कि ट्रैफिक चलती रहेगी, जिस तरह मर्जी चलाए. मैं लास्ट के ऊपर NLE का एग्जाम लूंगा, जिसको वो पास कर लेगा वो लेके चला जाए. मैं आपके तवज्जो से कहता हूं कि मैं प्रोफेसर हूं, रिटायर्ड प्रोफेसर हूं, 10-12 प्रोफेसर, मुझे 12 बच्चे FSC के दे सिर्फ. मैं लिस्ट ले दूंगा नोट करके कि ये भाई कॉलेज तो आपका ताल्लुक नहीं है, आप तो एजुकेशन को मॉनिटर नहीं करना चाहते, तो मेरे 12 बच्चों को मैं पढ़ाऊंगा सारे कोर्सेज. NLE वो पास करेंगे, वो डिग्री दे दीजिएगा, नहीं ना दे. सिंपल है ना बात. ये तो एक एनोलॉजी एडमिसिबल है कि नहीं? ये कहते हैं जी ये इन्होंने मेडिकल एजुकेशन को मॉनिटर करना था. अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपको एक बात बताता हूं कि मैंने खुद B फार्मेसी की डिग्री ली पंजाब यूनिवर्सिटी से, और मुझे ये बताइएगा कि मेरी जो डिग्री थी वो इन इटसेल्फ पंजाब फार्मेसी काउंसिल मुझे उसके ऊपर A क्लास फार्मासिस्ट का एक लाइसेंस जारी करती है. मेरे ऊपर कोई एग्जाम नहीं होता है, वो पंजाब यूनिवर्सिटी की उस डिग्री के ऊपर एतमाद करती है. तो जो NLE का इनेकाद है, क्या इसकी क्या वजह है? किसका मतलब है जो UHS है उसके ऊपर एतमाद ही नहीं है PMC को? आपने बिल्कुल बड़ी अच्छी बात की. इस वक्त डिफरेंट कवानीन, दे आर कॉन्फ्लिक्टिंग विद ईच. एग्जैक्टली. एक क्लास उसकी इनहिबिशन है, दूसरी उसकी परमिशन है. और बात यह है कि कानून के ऊपर नया कानून बनाने का एक रीजन होती है नेसेसिटी, कि इसकी जरूरत क्या थी. अब जरूरत बताएं कि प्रोफेशनल को रेगुलेट प्रोफेशनल बॉडीज की काउंसिल्स करती है थ्रू प्रोफेशनल्स. जिस तरह डेमोक्रेसी को लोग कहते हैं कि बाय द पीपल फॉर द पीपल. एग्जैक्टली. और यहां पर लॉयर्स को लॉयर्स रेगुलेट करते हैं, क्रिकेटर्स को क्रिकेटर्स करते हैं, डॉक्टर्स को यहां पर डॉक्टर्स को नहीं करने दिया जा रहा. मैं आपको बताऊं, मेरी एक मीटिंग भी हुई है इनके कुछ लोगों के साथ. इतना शैलो कंसेप्ट था उनका इस मेडिसिन के मुतल्लिक, और वो लीगल लैंग्वेज, मैं थोड़ा सा वैसे आप मुझे जानते हैं, मैं तो लॉ को भी समझता हूं. जब एक बच्चा दाखिल होता है किसी जगह के ऊपर, ही एंटर्स इनटू अ कॉन्ट्रैक्ट विद द यूनिवर्सिटी. पार्टी ए, पार्टी बी. पार्टी ए क्या है? वो स्टूडेंट है. पार्टी बी यूनिवर्सिटी है या इंस्टीट्यूट है. अब इस निजाम के अंदर NLE के अंदर एक नया बैरियर खड़ा किया जा रहा है. यूनिवर्सिटी कहीं एग्जिस्ट नजर ही नहीं आ रही. इट मीन कि मां बच्चे को छोड़ के भाग गई है. इज इट अ सिस्टम? ये टोटल कैओस है, एनार्की है. हम सीजन लोग हैं, हमने पूरा मेडिकल एजुकेशन का स्पेक्ट्रम देखा हुआ है, फ्रॉम जीरो टू रेज किया अपर लेवल के ऊपर. अगर हम अभी बड़ी अच्छी बात की मेरा शायद मियां साहब ने की कि हम लोग अगर सड़क पे आ गए हैं तो तंग आमद बचांग आमद. अभी हमारा कल PM में पंजाब का इजलास है, 36 ब्रांचें आ रही है हमारी कल उधर, 36 ब्रांचेस, और इतनी रिजेंटमेंट है मैं आपको बताऊं. अब हमारे तो स्टेक हो गए पूरे. तो डॉक्टर साहब इस हवाले से क्या स्टेक होल्डर्स क्या कोर्ट में भी जा सकते हैं? श्योरली. मैं आपको बताऊं कि मैंने अपने लॉयर को इंस्ट्रक्ट कर दिया हुआ है. मेरी लॉयर से मीटिंग हो चुकी है, मेरा जो काउंसिल है PMA का, मैंने उसे कहा है कि NLE नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम, दे हैव कट पेस्ट दिस पीस ऑफ लेजिस्लेशन फ्रॉम इंडियन मेडिकल. लेकिन डॉक्टर साहब हमने देखा है कि रियासत के खिलाफ जो भी कोर्ट प्रोसीडिंग्स होती हैं वो एक बेसिक स्टेटस को नहीं तोड़ पाती. कोई इनकलाबी फैसले हमें देखने में नहीं मिलते, क्योंकि गवर्नमेंट जो होती है वो बहरहाल मुकद्दम होती है, वो पार्लियामेंट में लेजिस्लेशन कर सकती है, और जाहिर है कोर्ट का काम पार्लियामेंट की लेजिस्लेशन के ऊपर अमल दरामद करवाना होता है, खुद लेजिस्लेशन करना नहीं होता. सिर्फ एक मिनट मुझे दीजिए.
یہ قانون کس طرح پاس ہوا؟ یہ سپلیمنٹری ایجنڈے کے اندر کمبائنڈ سیشن کے اندر ایک جی ہاں قبول ہے اور 12 قوانین پاس ہوئے تھے 3 منٹ کے سر ریکارڈ 20 کا ہے ہمارے ڈاکٹر بابر اعوان کا. تو اور دیکھیں اس کے بعد یہ قانون بنا اور ہمیں کچھ پتا نہیں. اب میرا کہنے کا مقصد ہے کہ آپ نے کہا ہے کہ کورٹ کے اندر ہمیں ریلیف ملے یا نہ ملے, مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ. ٹھیک ہے, میں نے تو تاریخ میں زندہ رہنا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب 1 منٹ ذرا دیجیے گا. اس سے پہلے ڈاکٹر سلمان حسیب کے پاس میں جاؤں, ایک چھوٹی سی بات بتائیے گا. نوید کے جو نیشنل لائسنسنگ ایگزام ہے پاکستان میڈیکل کمیشن نے جو پرپوز کیا ہے, اس کی فیس کے متعلق کچھ بتایا پی ایم سی نے؟ تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ 12,000 جو ہے وہ اسٹوڈنٹ جمع کروائے گا, اور اس کے 2 سٹیپ ہیں, سٹیپ 1 اور سٹیپ 2. ایگزیکٹلی, یعنی وہ ڈاکٹر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں نا ڈاکٹر سلمان حسیب کے USMLE کو انہوں نے چھاپ دیا اور صرف اس کو ایک منی منٹنگ مشین کے طور پر یوز کرے. ڈاکٹر صاحب تو کیا لائے عمل ہوگا ڈاکٹر برادری کا اور اسٹوڈنٹ برادری کا خاص طور پر؟ آپ لوگوں کی تو اتنے زیادہ سٹیکس نہیں ہیں کیونکہ آپ لوگ تو گریجویٹ کر چکے ہیں, آپ کو رجسٹریشن بھی مل چکی ہے, لیکن جو میڈیکل اسٹوڈنٹس اس وقت کالجز میں ہیں ان کا کیا حال ہے ڈاکٹر صاحب؟ نہیں دیکھیں, یہ ہمارا ہی سب سے بڑا سٹیک ہے. ینگ ڈاکٹرز سفر ہونے جا رہے ہیں تو یہ سب سے بڑا سٹیک جو ہے وہ ینگ ڈاکٹرز کا ہے, نمبر 1. نمبر 2, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ڈاکٹرز کی عزت ہے, یہ ڈاکٹرز کی تکریم ایٹ سٹیک آ گئی ہے. انہوں نے ڈاکٹرز کے اوپر جس طرح سے وکیل کو مسلط کیا ہے اور جس طرح سے ایک کمیشن بنا کے اس کے اوپر انہوں نے ڈکٹیٹرشپ قائم کرنے کی کوشش کی ہے, تو یہ تو اب عزت کا مسئلہ بن گیا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے دنوں جیل روڈ پر ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کی طرف سے ایک بہت بڑے کنونشن کا انعقاد کیا گیا. پنجاب بھر میں تمام ڈاکٹر تنظیموں نے اور YDA نے مل کے بہت بڑے بڑے احتجاج کیے. تو انشاءاللہ یہ کسی بھی صورت نہیں ہو سکتا کہ NLE ہو. اس پہ ہم بڑے کلیئر ہیں. کہاں لیں گے NLE لینے کے لیے انہیں سینٹر بنانے پڑیں گے, اور سینٹر جس طرح سے ڈاکٹر صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے بہت عرصہ پہلے جب میڈیکل انٹری ٹیسٹ کو لانچ کیا گیا تھا پرویز مشرف کے دور میں, تو بہت سارے لوگوں نے کہا تھا کہ جناب یہ FSC کے نظام امتحان کے اوپر عدم اعتماد ہے, ہم اس نظام کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. بہت ساری شکایات آئیں, پرائیویٹ اکیڈمیز نے باقاعدہ ان کے پیپرز لیک آؤٹ کیے, لیکن وہ نظام سسٹین کیا ڈاکٹر صاحب؟ نہیں دیکھیں, اس میں ان کے کچھ اس وقت جو تھے ان کے یہ اس کے اوپر دلیلیں تھیں کہ چونکہ پنجاب کے بہت سارے بورڈز ہیں, تمام بورڈز ایک جیسے نہیں ہیں, تو ہم اب تو دیکھیں اس طرح تمام پھر میڈیکل کالجز بھی ایک جیسے نہیں, لیکن ان کا ایگزامننگ سسٹم صرف UHS پنجاب میں جو 95% جو کرغزستان سے پڑھ کے آ رہا ہے, وہ تو آلریڈی دے رہے ہیں نا, وہ تو آلریڈی دے رہے ہیں. وہ دیکھیے پریویسلی ایک پورے کا پورا نظام قائم ہے کہ پورے پنجاب کے جو مینلی 95% میڈیکل کالجز ہیں ان کا ایگزام لیتی ہے UHS, یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز. لہٰذا ان کا ایک سٹینڈرڈ مینٹین کرنے کے لیے سینٹرل سسٹم موجود ہے آلریڈی, یعنی بجائے اس کے کہ UHS کو بہتر کیا جائے انہوں نے. سیکنڈلی بات اب یہ ہے کہ میں اس پہ بڑا واضح ہوں, جس طرح سے اس کے اوپر الحمدللہ میڈیکل اسٹوڈنٹس ایکٹیو ہو رہے ہیں, ینگ ڈاکٹرز ایسوسی ایشن ایکٹیو ہو رہی ہے, PMA ایکٹیو ہیں, تمام ایسوسی ایشنز ہیں, پامی, اور اگر اللہ کرے CPSP بھی جس طرح سے میاں صاحب نے بتایا, تو انہوں نے کہاں سینٹر بنانے ہیں, سینٹر بنائیں گے, یہ اس کے بعد بڑے بڑے احتجاج ہوں گے. میں بتا رہا ہوں یہ لاہور کے کس کونے میں سینٹر بنائیں گے, سینٹر چلے گا ہی نہیں, ہم نہیں ہونے دیں گے ٹیسٹ, چاہے لا اینڈ آرڈر کریٹ ہوتا ہو جائے, چاہے ہمیں گرفتاریاں ہوتی ہو جائے. میں ادھر بیٹھ کے اعلان کر رہا ہوں ٹی وی پہ کہ ہم یہ ٹیسٹ نہیں ہونے دیں گے. کسی نے ہمیں گرفتار کرنا ہے کر لے, ہم یہ سینٹر بند کر دیں. ناظرین جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم پاکستان میڈیکل کمیشن کے یک طرفہ فیصلوں پر, پامی کے احتجاج پر, دیگر کنسرن میڈیکل باڈیز کے احتجاج پر مزید بات کریں گے. ایک بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پاکستان میڈیکل کمیشن کے فیصلوں کے اوپر. میاں نوید پامی نے دھمکی دی ہے کہ اگر ان فیصلوں کو واپس نہ لیا گیا تو باقاعدہ پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی تالہ بندی بھی کی جائے گی. اس سے پاکستان کے اندر جو میڈیکل ایجوکیشن ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوگی. ڈاکٹر سلمان حسیب نے کہا کہ ہم یہ ایگزام کے لیے سینٹرز نہیں بننے دیں گے. تو ایسے میں پاکستان میڈیکل کمیشن کے حکام جو ہیں ان کی جانب سے کسی قسم کا کوئی رسپانس اب تک سامنے نہیں آیا, یا وہاں سے بس ایک چپ ہے؟ ایک چپ ہے, اور وہ اسی طرح ٹائم گزارتے ہیں کہ یہ ایسے ٹائم گزر جائے گا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس بار جو تمام سٹیک ہولڈرز اکٹھے ہو چکے ہیں, پامی بھی ایک ایسی ایسوسی ایشن ہے کہ اب مجھے غالباً ان کے ایگزیکٹ تعداد ذہن سے نکل چکی ہے, وہ ایک بڑی تعداد جو ہے پرائیویٹ میڈیکل کالجز کی ہے. اس کے میرا خیال ہے کہ ڈبل جو ہے وہ, اگر سرکاری کی بات کریں اس سے ڈبل ٹرپل جو کالجز ہیں وہ پاکستان میں پرائیوٹ ان کے اسٹوڈنٹس بھی جی بالکل. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پامی نے جو, یہ کوئی پرانی پامی نہیں ہے, یہ نئی
नई पामी है, और इसके ऊपर जो है वो उन्होंने हमेशा जो बात कही है प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुर्रहमान साहब ने वो पूरी की है। उन्होंने इनको टाइम दिया और उन्होंने टाइम दे के देखा, लेकिन ये जो अब इस तरफ जा रहे हैं तो इसके ऊपर बिल्कुल जो है उनकी जो काउंसिल है मुकम्मल तौर पर प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुर्रहमान ने ऑफर भी की थी इनको कि आप जी हमारे उन्होंने साथ टाइम दिया था, आप हमारे साथ बिल्कुल। बैठें, हमारी जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको साथ लेकर इस मामले को आगे लेकर चलें, लेकिन ये तो एकतरफा फैसला किया गया पीएमसी की जानिब से। मियां नवीद, वैसे भाई वो पामी को तो चलो एक अलग बात है कि वो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज ओनर एसोसिएशन है, लेकिन जो स्टेक होल्डर पीएमए है या स्टेक होल्डर यहाँ पर यंग डॉक्टर्स बैठे हुए हैं, इनको कौन सा वो इत्मीनान में लेते हैं, इनके साथ कौन सा बैठते हैं, वो उनकी गर्दन में सरिया। और जिस तरह को तो पाकिस्तान में एक जमहूरी हुकूमत है मियां नवीद, कहने में और प्रैक्टिकल में बड़ा फर्क होता है। और जो एक खान साहब के कजन जो हैं वो नशीरमा बरकी, वो डॉक्टर्स कम्युनिटी की जुबान में आजकल बड़ा वो इनकी जुबान में उनका नाम होता है, कभी वो एमटीआई ला रहे हैं, कभी ला रहे हैं, कभी पता नहीं पेशावर के डॉक्टर्स उनसे बहुत नाराज रहते हैं। जो सिस्टम बना हुआ है इसका बेड़ा गर्क अगले 2 साल में भी ये कर के चले जाएंगे, उसके बाद फिर ठीक करते फिरें आप, फिर पता नहीं क्या होगा। ये किस्मत ही है जी ऐसी। और डॉक्टर शाहिद मलिक कुछ कहना चाहते हैं? मैं कहना चाहता हूँ कि जी आपने मियां साहब ने तो नाम ही ले दिया, अब तो देखें बात यह है 2000 जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाहर से सारा जाने, और वो कहते हैं ना कि वो जहां भी गए दास्तां छोड़ा है। डॉक्टर साहब नाम बात यह है कि मैं आपको जरा थोड़ा सा और इसकी हिस्ट्री को डायलेट कर लेते हैं। 2018 में 13 रुकनी टास्क फोर्स बनी थी, उस टास्क फोर्स के हेड यही मौसूफ थे, और इनके साथ बंदे कौन थे? 2 अस्पतालों के, एक लाहौर में है और एक कराची में, और कुछ प्राइवेट सेक्टर की एनजीओ के लोग थे। इन्होंने बोर्ड बनाए, ये 2 बोर्ड्स के चेयरमैन थे, और इन्होंने पूरा सिस्टम बर्बाद करना शुरू कर दिया, और जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने इनको कॉल किया, दोनों बोर्ड डिसॉल्व किए, और पूरे केपी के निजाम को उन्होंने, ये ऑन रिकॉर्ड है फैसला, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन पड़ा हुआ है। और उस नाकाम तजर्बे को बजाय कि ये पुराना जो सिस्टम चल रहा है उसको ठीक किया जाता, एक ऐसा अजीबो गरीब निजाम लेके, और वो कि ये अमेरिका में ये होता है। भाई अमेरिका में तो और भी बहुत कुछ होता है। इस मुल्क की अमेरिका की हर यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट को तस्लीम किया जाता है। मैं भी आपको बताता हूं, जब वो यूएसएमएलई लेते हैं तो यूएसएमएलई लेने के बाद यहां बच्चे को ट्रेनिंग देते हैं या जॉब देते हैं। यहां एनएलई अगर ये ले भी ले तो क्या होगा उसके बाद? मुझे कागज का टुकड़ा देगा ये। और फीसें इतनी बढ़ा दी है, मेरे लाइसेंस रिन्यू कराने की फीस इतनी बढ़ा दी है, मैं आपको बताता हूं, वकील साहब बैठे हैं ना उधर, ठीक है, 1000 रुपया पूरी। और मुझे एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात डॉक्टर सलमान हसीब याद आई कि जाहिर है आप माशाल्लाह एमबीबीएस की भट्टी से निकलकर कुंदन बने हैं। जब आप फाइनल ईयर का एग्जाम पास करते हैं तो आपको फर्स्ट प्रॉफ की एनाटॉमी या फिजियोलॉजी तो याद नहीं रहती ना, बायोकेमिस्ट्री भी आपको उसकी वैल्यूज इस तरह से याद नहीं रहती, लेकिन आपके पास एक बेसिक फ्रेमवर्क होता है जो आपके माइंड में चल रहा होता है। इसका मतलब ये होगा नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम का कि एक मरतबा फिर 5 साल की मेहनत को रिव्यू करना पड़ेगा एक मेडिकल ग्रेजुएट को। डॉक्टर साहब, लाजमी बात है, जैसे जैसे आप फर्स्ट ईयर से फाइनल ईयर की तरफ मूव करते हैं एग्जैक्टली तो आपका नॉलेज बेसिक नॉलेज से टुवर्ड्स द क्लिनिकल नॉलेज शिफ्ट हो रहा होता है। आप की जो ज़्यादातर अप्रोच है वो क्लिनिकल हो जाती है। तो बहरहाल ये तो एक आपकी बात जायज़ है, लेकिन सबसे बड़ी बात जो है हम जो समझते हैं ये 6 साल के ऊपर निज़ाम, अच्छा अगर जैसे मलिक साहब ने फरमाया अगर निज़ाम कोई लेना बहुत ज़रूरी हो गया एनएलई, तो हम तो ये कहते हैं कि फाइनल ईयर का जो एग्ज़ाम है वो पूरे का पूरा एमबीबीएस है। उसमें मेडिसिन की, सर्जरी की, गायनी की, पीड्स की बेसिक्स भी हैं, क्लिनिकल भी है, एवरीथिंग इज देयर। एनएलई डिक्लेयर कर दिया तो उसको आप कह दें कि हम इसका एक सेंट्रल एग्जाम फाइनल ईयर का लेते हैं, एग्जामिनर भी एनएलई लगाए, फिर बच्चे भी एनएलई वो ले, पीएमसी फिर पीएमसी को इम्तिहानी बॉडी भी बना दें। नहीं, मैं इसका एक दूसरा बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है कि एक सेकंड के पाकिस्तान मेडिकल कमीशन जो है उसका काम मेडिकल एजुकेशन को रेगुलेट करना है, मेडिकल एजुकेशन का एग्जाम लेना नहीं है, बॉडी नहीं है। एग्जैक्टली, ये तो बड़ा
باریک اور فرجائل لیگل پوائنٹ ہے ڈاکٹر سلمان. بالکل آپ یہی ہم کہہ رہے ہیں کہ انہیں اگر بہت زیادہ مسئلہ ہے تو اپنے MBBS کے جو ایگزامز ہیں ان کو سٹینڈرڈائز کر لیں, ان کے اوپر مزید چیک اینڈ بیلنس کر لیں. انہیں اگر لگتا ہے کہ خدا نہ خواستہ جو MBBS کے ایگزامز ہیں وہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت UHS کے جو سوری ویس بھائی, میں آپ کو خبر دیتا ہوں کہ یہ آپ کی UHS کو بھی ختم کرنے والے ہیں PMC والے. کیا یہ UHS کو ختم کریں گے؟ ایگزام کون لے گا؟ یہ خود ہی سارا کچھ کریں گے, یہ ہر چیز اپنے جو ہے وہ کنٹرول میں کریں گے. آپ کی UHS جو پوسٹ ڈاک پروگرامز رن کر رہی ہے وہ بھی پاکستان میں پوری کوشش ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں تو پوری کوشش ہے اس یونیورسٹی کو ختم کرنے کا, اور PMC کا یہ پورا ٹارگٹ ہے کہ UHS ختم ہو, تمام سسٹم اپنی لپیٹ میں لے لیں. یہ میری خبر ہے نہیں بلکہ یہ آپ اسپیکولیشن کی بنیاد سر میں اور ان کا اگلا جو حملہ ہے ان کا جو اگلا جو حملہ ہے وہ کالج آف فزیشنز اینڈ سرجنز بھی ہے. ابھی انہوں نے ایک انتہائی, ابھی تو آپ تو ہاؤس آفیسرز کی بات کر رہے ہیں, انہوں نے اتنا بڑا ظلم کیا ہے ڈاکٹرز کے ساتھ. اس موجودہ گورنمنٹ نے, آپ کو پتا ہے پچھلے 2 سال سے ڈاکٹرز کے لیے کوئی نوکری نہیں دی. ڈاکٹرز اتنے جاب لیس ہیں اس وقت, جو بے روزگاری کی انتہا ہو گئی ہے وہ کہیں نہیں ہے. اوپر سے یہ PMC نے جو نئے قانون سازی کی, اس کے بعد 2017 میں آپ کو یاد ہوگا ہماری بڑی ہڑتالیں ہوئی تھی, تب جو 1500 سیٹ ایوری 6 منتھ اناؤنس ہوئی تھی, چاہیے تو یہ تھا کہ یہ اعلان کرتے آ رہے تھے کہ ہم ہر ڈاکٹر کو ٹریننگ دیں گے. 2018 سے لے کر 2020 تک انہوں نے PG سیٹ میں ایک بھی سیٹ کا اضافہ نہیں کیا. اور ابھی ریسنٹلی کیا کیا جی PMC نے, جو 1500 سیٹیں تھی ان کو کٹ آف کر کے صرف 450 کر دی ہے. ڈاکٹرز کے لیے پہلے نوکریاں نہیں تھی, اب ڈاکٹرز کی انہوں نے ٹریننگ سلاٹس ختم کر دی ہیں, اب ڈاکٹرز کی انہوں نے ٹریننگ کے مواقع ختم کر دیے ہیں. اور اب آج کل انہوں نے ایک نیا جھگڑا جو شروع کر لیا ہے CPSP سے کہ جی ہم آپ کو ادارے نہیں ریکگنائز کرنے دیں گے, ہم آپ کی 1960 سے 1962 سے جو ہمارا ٹریننگ سسٹم, بالکل یہ کہتے ہیں جی ہم FCPS بھی ریکگنائز. پہلے آپ نے اپنا MDMS کا ایک پروگرام شروع کیا گورنمنٹ نے, میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں, مجھے give me 1 minute. MDMS کا انہوں نے ایک پروگرام شروع کر دیا, ابھی تک وہ بیچارے بچے جو انڈکٹ ہوئے ہیں ان کا یہ کوریکولم نہیں صحیح طریقے سے بنا سکے. اپنی انہوں نے گورنمنٹ کی ڈگری کے انٹروڈیوس کرانے کی کوشش کی, ہمارے اتنے سارے بچے بیچارے سفر کر رہے ہیں, ابھی تک ان کے جو ہے ایگزامز جو ہیں وہ ان کو اسکیجول نہیں ٹھیک طریقے سے کر سکے, ان کا کوریکولم نہیں بنا سکے, ان کے ٹریننگ اسٹریم لائن نہیں کر سکے. اور ان کو اب خواب یہ ہے, شوق یہ ہے کہ جس CPSP پہ بھی قبضہ کریں. CPSP کا جو سال سے ڈیکڈ سے ٹریننگ سسٹم چل رہا ہے, یہ اس کو ختم کرنے کے دھانے پہ آئے ہوئے ہیں. اور دیکھیں اس وقت الحمدللہ جیسا بھی ہے, ہمارے بڑے ڈیفرنس آف اوپینین ہے ود دا ایگزسٹنگ کاؤنسل آف CPSP, لیکن CPSP ایک ادارہ ہے جو 1962 کے آرڈیننس کے تحت قائم ہوا, اور ہزاروں لوگ ڈگریاں لے کے صرف پاکستان ہی نہیں پوری دنیا میں کام کر رہے ہیں. تو اب انہیں جا کے یاد آ گیا کہ جناب یہ ادارہ ٹھیک کام نہیں کر رہا. تو میرا خیال یہ وقت ہے کہ تمام میڈیکل پروفیشن کے لوگ, تمام تنظیمیں, تمام ادارے اگر اب نہیں کھڑے ہوئے تو یہ جو علی رضا وکیل ہے اور یہ جو برکی کی باقیات ہیں, جس طرح انہوں نے پشاور کو KPK کے ہسپتالوں کو تباہ و برباد کر دیا. ڈاکٹر صاحب MTI ایکٹ کی بھی تو آپ لوگوں نے اسی طرح مخالفت کی تھی نا کہ جناب نہیں نافذ ہونے دیں گے, نہیں نافذ ہونے دیں گے, لیکن ایٹ دی اینڈ ہوا کیا؟ نہیں, بات تو یہی ہوتی ہے. ملک صاحب نے بڑی اہم بات کی کہ مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ. ہم صرف یہ چاہتے ہیں کہ جب بھی تاریخ لکھی جائے ہمیں آن دا رائٹ سائڈ آف دا ہسٹری لکھا جائے. میرا خیال ہے کہ وہ کامیاب ہوئے ہیں. یہ MTI مر گیا, اپنی موت ہی مر رہا ہے. میں اب آپ کو بتاتا ہوں MTI پورے پنجاب میں ایک منٹ دے, پنجاب میں لگنے جا رہا تھا, 2 ہسپتالوں میں رہ گیا, اور 2 ہسپتالوں کے حالات یہ ہیں کہ جو انہوں نے بورڈز بنائے ہیں وہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب انہیں کیسے چلانا ہے. انہوں نے سیالکوٹ لگایا, سیالکوٹ کے بورڈ کو سمجھ نہیں آ رہا ہسپتال کیسے چلانا ہے. میو کے بورڈ سے ابھی تک یہ سسٹم نہیں ڈیوائز ہو سکا کہ انہوں نے کیسے چلانا ہے. اور میں آپ کو بتا دوں کہ MTI موجودہ ٹینیور میں کسی اسپتال میں نہیں لگ پائے گا, اور یہ الحمدللہ ہماری ڈاکٹر شاہد ملک, یہ جو میاں نوید نے خبر دی ہے کہ PMC کی نظر جو ہے وہ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کو ختم کرنے پر بھی ہے, اور ڈاکٹر سلمان حسیب کہہ رہے ہیں کہ کالج آف فزیشن اینڈ سرجن آف پاکستان اسے بھی یہ لوگ ختم کرنا چاہتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک جو سالوں سے چلی آ رہی ہے میڈیکل ایجوکیشن کی ریت, وہ دوبارہ سے ریسٹرکچر ہونے جا رہی ہے, اور اس ریسٹرکچرنگ کے اندر جو کوالٹی ہے وہ تو obviously سفر کرے گی نا. ڈاکٹر صاحب دیکھیں ابھی تو ایک چیز مجھے کہنے دیں آپ, 5 سال کی ایجوکیشن ہے FCPS کی, 4 سال میٹرک FSC, 5 سال کی MBBS اور 1 سال کی ہاؤس جاب. 19 سال ایک ڈاکٹر کو اسپیشلسٹ بننے کے لیے لگتے ہیں. یہ جو ٹیسٹ رکھیں گے یہ صرف 2 گھنٹے کا ٹیسٹ ہے. 10 سال کی اسٹڈی ایک طرف اور 2 گھنٹے کا تخت خزانہ ایک طرف ہو سکتا ہے.
नहीं हो सकता। दूसरी बात जो मियां साहब कह रहे हैं उनके पास सोर्स होगा, ये होगा अगर यूएचएस को खत्म कर दिया कर नहीं जाए। सकते सर, कर नहीं सकते सर, कोशिश तो उनकी है, सर मैं आपको कहता हूं, मेरे एक आप गलत चीज गाड़ी खड़ी चला दी आपने, जाना मुल्तान है, गाड़ी आपने मुरीद के तरफ चला दी है, टक्कर ही लगनी है किसी न किसी जगह के ऊपर, रुकनी है ये गाड़ी, ये चलना नहीं निजाम इस तरह। मुझे बताए, हमेशा आप पूरी तारीख पढ़ के देख लीजिए, हमेशा प्रॉब्लम मुझ जैसे सीनियर लोगों की नहीं होती, हमेशा यूथ की प्रॉब्लम होती है। यूथ की प्रॉब्लम के ऊपर सारे हमेशा इशू निकलते हैं और तारीख बदलती है। आप तो 4-10 जानवर एक कमरे में रख दे भूखे, वो नहीं चल सकते। ये तो हजारों डॉक्टर के मुस्तकबिल से खेलने वाली बात और है। जैसे डॉक्टर सलमान हसीब कह रहे हैं कि जो पोस्ट्स हैं वो 1500 से कम करके 450 कर दी हैं, नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम का बैरियर खड़ा कर दिया है, तो जो मेडिकल ग्रेजुएट है क्या वो बाद में सिर्फ एकेडमी में क्या बायो और केमिस्ट्री पढ़ाएगा? वो साइकिलों को पंचर लगाएगा या टैक्सी चलाएगा, क्या करेगा वो? अभी बताए और इससे 26,000 डॉक्टर बेरोजगार फिर रहे। और एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट डॉक्टर सलमान हसीब के, जो मेडिकल ग्रेजुएट होगा पाकिस्तान का, मसलन एमबीबीएस कर लिया उसने और उसने एनएलई देने की बजाय वो क्यों ना वही पैसे यूएसएमएलई के ऊपर खर्च करे और वही पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन हो जाएगा डॉक्टर सलमान हसीब? नहीं, ये तो वैसे मजे की बात यह है कि आपके हुक्मरान इतने नाहल हैं कि वो ब्रेन ड्रेन को अपनी कामयाबी करार दे रहे हैं। आपने पिछले दिन एक ट्वीट पढ़ा होगा कि हम बहुत बंदा बाहर भेज रहे हैं, हमने सारे बाहर भेज दिए हैं। तो ये तो वो रोज इस तरह की, आज मैं एक ट्वीट एक साहब बहादुर का पढ़ रहा था, उसने कहा हमारी कार्रवाइयों से जो है ना जेरे जमीन पानी की सतह ऊपर आ गई है। एग्जिस्ट कि एक पाकिस्तान का मेडिकल ग्रेजुएट बजाय इसके कि एनएलई के ऊपर पैसे लगाए और उसके बाद भी बेरोजगार रहे, तो वो यूएसएमएलई के ऊपर पैसे क्यों ना लगाए और बाद में उसको ट्रेनिंग भी मिले, जैसे डॉक्टर साहब कह रहे हैं? नहीं, ये तो गवर्नमेंट ओपन नहीं कहती है, ये तो उन्हें कोई कहने में आ रही है, शर्म नहीं है। वो कहते हैं चले जाएं जहां नौकरी मिलती है, हमारे पास तो कोई नौकरियां नहीं है। आपको मैं बता दूं, ओकाड़ा में 16-17 जॉब थी और 650-700 डॉक्टर बेचारा धूप में खड़ा था और इंटरव्यू नहीं ले रहे थे उनके। जितने बड़ी तादाद में डॉक्टर इस वक्त बेरोजगार हो गए हैं, लाहौर के प्राइवेट अस्पतालों में डॉक्टर इस वक्त 35 से 40 हजार तनख्वाह पे काम कर रहे हैं और ये सारा खासा इसी गवर्नमेंट को जाता है माशाल्लाह। तो गवर्नमेंट की ये पॉलिसी भी तो हो सकती है ना कि इतने ज्यादा डॉक्टर इसलिए एनएलई आ रहा है। एग्जैक्टली, मेरा अगला सवाल ही ये था, लेकिन मुझे एक ब्रेक लेनी है और नाज़रीन जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो इसी पॉइंट पर बात करेंगे कि पामी के एहतजाज के बावजूद पीएमसी की जो यकतरफा पॉलिसियां हैं, कहीं उनकी वजह ये तो नहीं है कि ना ज्यादा मेडिकल ग्रेजुएट्स होंगे ना हमें ज्यादा नौकरियां देनी पड़ेंगी, हम उस प्रेशर को कम करने की, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम पर पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के कुछ फैसलों के ऊपर, जिन्हें मुस्तरद किया है पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट मेडिकल एंड डेंटल इंस्टीट्यूशन ने, कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन पाकिस्तान ने, उसके अलावा यंग डॉक्टर्स ने भी उसे मुस्तरद किया। और अब देखना यह है कि पाकिस्तान मेडिकल कमीशन अपने इन फैसलों को रिव्यू करती है या नहीं। ब्रेक से पहले नवीद हम बात कर रहे थे कि इन बैरियर्स का मकसद, इस एनएलई का मकसद क्या मेडिकल ग्रेजुएट्स को फिनिशिंग लाइन पर पहुंचने से रोकना है ताकि गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर ना हो कि जनाब अब इनको जॉब्स भी दें? भाई बिल्कुल, एक ये भी नुकता जरूर है कि जितनी तादाद में डॉक्टर्स पाकिस्तान में हैं और मजीद जो हुकूमत चाहती है कि इनको फिर नौकरियां देनी पड़ती हैं, फिर जब ये इसके ऊपर आते हैं, स्पेशलाइजेशन के ऊपर आते हैं, फिर इनको वजीफा देना पड़ता है। तो ये भी एक इनकी सोच है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये एनएलई जो इम्तिहान की का एक पॉलिसी बनाई गई है और ये इम्तिहान जो कंडक्ट करना है, ये ओवरऑल पाकिस्तान के खिलाफ है। पाकिस्तान के खिलाफ ये कि आपका रेवेन्यू बाहर जाएगा। ज़ाहिर है यार, पाकिस्तान में जो सिस्टम चल रहा है, पाकिस्तान में जो स्टडी है, क्वालिटी एजुकेशन, आप उसको चाइना के साथ या दीगर ममालिक इकट्ठा कर दिया आपने। आप कह रहे हैं कि ये भी एनएलई इम्तिहान देंगे, वो भी देंगे, क्या हम अपना रेवेन्यू दूसरे मुल्क में जाने दें? जो प्राइवेट कॉलेज है, सारी क्वालिटी एजुकेशन है। आज फिर भी जो है पाकिस्तान की अगर बात करें, चाइना से बेहतर है, रूस से बेहतर है। हम सबको इकट्ठा करके जो है वो अजीब किस्म की पॉलिसियां बना रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि ये किस तरह की पॉलिसी है। डॉक्टर शाहिद मलिक, आप इस निजाम की खूबसूरती देखिए। कहते हैं कि गधे और घोड़ों में ना डिफरेंशिएट करना चाहिए। 60,000 क्वैक्स जिनके पास कोई डिग्री नहीं है, जिनके ऊपर कोई कानून नहीं है, इसी शहर के अंदर काम कर रहे हैं। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। और पंजाब हेल्थ केयर कमीशन वाला सफेद हाथी बिठा दिया गार्डन टाउन में और ये सफेद हाथी खड़ा कर दिया इधर इसमें इस्लामाबाद में।
किसी अदारे के पास उनकी रेगुलेशन का कोई हल नहीं है जी हाँ। और हर कानून उस प्रीएम्बल से स्टार्ट होता है कि और क्वालिटी को बड़ी check बड़ी करना है। पेचीदा बीमारियों के इलाज डॉक्टर साहब रिक्शे के पीछे दर्ज होते हैं। जी बिल्कुल। और लेकिन सारे वो आज कवानीन कितने सालों से खत्म नहीं हो सका, और सारे जिसके लिए कवानीन कमीशन बनाया था। जी हाँ। और सारे कवानीन बन रहे हैं उसके ऊपर जो एक लेजिटिमेट सिस्टम के तहत डॉक्टर बन रहा है। ये डिजाइन गलत है, ये डिजाइन एनार्की के हैं, ये फाशिस्ट डिजाइन के तहत बन रहा है काम। ये देखे ना, जिस तरह कानून साजी हुई पीएमसी की, जिस तरह काउंसिल डिसॉल्व हुई, जिस तरीके से इसको चलाया जा रहा है, ये तो एक फाशिज्म है ना। ये चल नहीं सकता। कैसे चलेगा मुझे बताएं। आप प्रोफेशनल को कंट्रोल किस तरह करेंगे? प्रोफेशनल जलील हो के एक खास लेवल तक जाएगा, चले, उसके बाद नहीं जाएगा। तनकीद हो गई, हमने मसाइल को भी हाईलाइट किया। डॉक्टर सलमान नसीब, आपने ये कहा कि आप एनएलई नहीं होने देंगे, उसके अलावा भी जो मामलात हैं पाकिस्तान मेडिकल कमीशन के, उनके ऊपर भी हमने सैर हासिल गुफ्तगू की। लेकिन अगर आप लोगों के एहतजाज का कोई असर नहीं होता और आप अपनी जिम्मेदारी पूरी करके, जाहिर है आपने भी अपने बच्चों की रोजी रोटी कमानी है, एट द एंड अगर ये सब कुछ चलता है ऐसे, तो क्या मेडिकल की एजुकेशन और एक डॉक्टर का मयार बेहतर होगा या नीचे आएगा? हाँ देखें, इम्तिहानात का जो एक लंबा सिलसिला शुरू किया जा रहा है, अगर मयार बेहतर होना होता तो अब तक हो चुका होता है। इस वक्त आप देख लें कि पाकिस्तान का कोई मेडिकल का मयार बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बुरा है। पाकिस्तान के डॉक्टर अमेरिका में जा रहे हैं, पाकिस्तान के डॉक्टर यूके में काम कर रहे हैं, पाकिस्तान के डॉक्टर पूरी दुनिया में काम कर रहे हैं। तो ये जो हमें एक कॉम्प्लेक्स में डालने की कोशिश कर और रहा है, बगैर एनएलई के काम कर रहे जी हैं। हाँ, ये जो बरकी माफिया हमें एक उसमें कॉम्प्लेक्स में डाल रहा है कि शायद हमारा मेडिकल एजुकेशन का म्यार गलत है, तो ये इंतहाई गलत है। और ये पाकिस्तान को, कौम को ये गलत स्टेटिस्टिक्स दे रहे हैं। तो पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह मेडिकल एजुकेशन का म्यार बड़ा शानदार है और पूरी दुनिया में हमारे डॉक्टर। अच्छा, इस हवाले से आपने पाकिस्तान मेडिकल कमीशन से किसी मीटिंग की रिक्वेस्ट की है कि जनाब हम आपसे मिलना चाहते हैं, अपना एहतजाज, अपने पॉइंट्स आपको बताना चाहते हैं? मुतअद्दिद मीटिंग पहले हुई थी, फिर ये डिसॉल्व हो गए। कोर्ट ने बड़ी शानदार जजमेंट दी थी और मेरा ख्याल ये है कि इनकी जो इस वक्त एग्जिस्टेंस है वो कोर्ट की उस प्रीवियस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट के तहत मेरे ख्याल बनती नहीं है। उन्होंने ये कहा था कि बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमान हसीब, मियां नवीद और डॉक्टर शाहिद मलिक। अगर हमारे पास आज ज्यादा वक्त होता, नाज़रीन, पाकिस्तान मेडिकल कमीशन की जानिब से एनएलई का नफाज किया गया, जनरल एडमिशन रेगुलेशन 2021 का नफाज किया गया, जिसे पामी ने मुस्तरद किया, दीगर प्रोफेशनल बॉडीज ने मुस्तरद किया। और अब जरूरत इस बात की है कि पाकिस्तान मेडिकल कमीशन तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर एक ऐसी पॉलिसी बनाए जिससे पाकिस्तान के मेडिकल के स्टूडेंट्स का भला हो सके। प्रोग्राम देखने के लिए शुक्रिया।